अस्सलामु अलैकुम। मारिया ने मुझे बताया कि ये जौनगढ़ था। असम के सबसे बड़े शहर दिसपुर के बाद इसका नंबर आता था और ये उसके करीब ही वाक़ था। चंदर घाटी तक पहुंचने में हमें 20 मिनट मज़ीद लगे। ये नाम की घाटी थी, वरना ये मुझे अच्छी खासी बड़ी बंदरगाह नज़र आ रही थी। अब ये बंदरगाह इसी शहर से मौसूम थी। मारिया ने मुझे बताया, हम गाड़ियां रोक चुके थे। पिंजरे पर बड़ा सा कैनवसी कपड़ा डाल दिया गया था ताकि एक देवहैकल बनमानस को देखकर लोग बिला वजह हमारी तरफ मुतवज्जे ना हों। लेकिन अब भी इस बंदरगाह को उसके पुराने नाम यानी चंदर घाटी के नाम से ही पुकारा जाता है, अगरचे अब ये इसका गैर सरकारी नाम है वगैरह। यहाँ बंदरगाह के करीब एक कुशादा जगह पर मुझे दो तीन बड़ी छोलदारियाँ नजर आईं। वहाँ कुछ मर्द औरतें मौजूद थे। मारिया को देखते ही वो हमारी जानिब लपके। ये उन्हीं के साथी और मुलाजिम थे। एक दरमियानी उम्र और मुनहनी सा दुबला पतला आदमी भी नजर आया। वो सूट बूट में था। बाद में पता चला कि वो ये सैडी था, ब्रिटिश सर्कस कंपनी का मैनेजर। उसके हमरा एक खूबसूरत सी जवान औरत थी। वो खासी फरबानदाम और पुरकशिश दिखाई दी। खूब गोरी चिट्टी और कसे हुए बदन की मालिक एक मर्दम मार सी खरांट औरत। कद बूटा था, बाल ब्राउन, आंखें भी इसी रंगत की थीं। उसने चुस्त लिबास पहन रखा था। ये उसकी बीवी संथ्याना थी, ब्रिटिश स्टार सर्कस की एक मशहूर जिम्नास्टर। वो दोनों ही बड़े फिक्रमंद नजर आ रहे थे। वो मारिया की जानिब लपके। मुझे भी उन्होंने अजीब सी नज़रों से घूरा। फिर जहां उन्हें गरगैंडवा के काबू होने की मुसर्रत हुई, वहीं सर्कस के मालिक मिस्टर हेनरी क्लार्क की मौत समेत दीगर साथियों की मौत का दुख भी हुआ। वो सारा दिन सोग में गुजरा। मुझे भी उम्मीद हो चली थी कि अब मैं अपनी आखिरी मंजिल भी तय कर लूँगा। अब देखना था कि उनका क्या प्रोग्राम बनता है। यहाँ हमने पहले तो खूब आराम किया, नहा धोकर लिबास भी नया पहन लिया था। रात के खाने में एक बड़ी छोलदारी में हम चारों इकट्ठे हुए। मारिया ने मैनेजर सैडी और उसकी खूबरू बीवी संध्या को मेरे और फिर बम्बोरगा के बारे में आगाह किया। सैडी और संध्याना मुझे चालाक और मक्कार इंसान लगे। वो दोनों मुझे इब्तदा से ही नापसंदीदगी की नज़रों से देख रहे थे। जब उन्हें मारिया के ज़रिए ये मालूम हुआ कि अब वो रांगा माटी एक नए मिशन पर जाने के लिए पर तोले हुए है और इसकी वजह मैं ही हूँ, तो दोनों ने फ़ौरन ही सख्त इख्तलाफी एहतजाज किया और साथ ही मुझे कड़वी कसीली नज़रों से देखा। मुझे इन दोनों मियाँ बीवी की बॉडी लैंग्वेज कुछ कुछ बावर कराती महसूस तो हो रही थी, जैसे वो मुझे किसी पुरस्रार मामले में कबाब में पड़ी हड्डी की तरह समझ रहे हों। नो बेबी नो, संध्याना यकदम मारिया से शफकत भरे लहजे में बोली। हमारा जो अहम मिशन था वो पूरा हो गया। अब हमें वापस इंग्लैंड रवाना हो जाना चाहिए। हाँ बेबी, हमें मिस्टर क्लार्क की मौत का बेहद दुख हुआ है। उसके मनहनी शौहर सैडी ने भी लुकमा दिया। अब हम तुम्हें हरगिज़ खोना नहीं चाहते। लेकिन मुझे हुआ क्या है? मारिया हैरत से बोली। पापा की मौत का गम तो मैं नहीं भुला सकती, लेकिन मुझे खुशी है कि उनका मिशन मैंने बिलाखिर पूरा किया। उनकी कुर्बानी ज़ाया नहीं की गई। अब सर्कस के अच्छे बुरे के लिए मुझे ही फैसले करना है। यू आर राइट बेबी, सैडी बोला, लेकिन कहते हुए उसने मेरी जानिब एक बार फिर कड़वी सी नज़रों से घूरा और मेरी मौजूदगी की परवाह किए बगैर मारिया से साफ साफ कहा, ये बॉम क्या नाम बताया था? बम्बोरगा। मारिया से पहले मैंने बताया। मैं जो पहले ही इन दोनों मियाँ बीवी के बर्ताव पर ताव खाए हुए था, जलाने के लिए दरमियान में बोला तो संध्याना को जैसे आग लग गई। मुझसे तल्ख लहजे में बोली, ए मिस्टर, तुम आखिर हो कौन? तुम्हारा अता पता क्या है? तुम कहाँ से हमारे दरमियान में आग घुसे हो? संध्याना, मारिया ने सख्त लहजे में उसे टोका, अपना लहजा दुरुस्त करो। तुम नहीं जानती कि मिस्टर दीवान मेरे लिए क्या हैसियत रखते हैं। तभी मैंने देखा सैडी ने अपनी बीवी को कोहनी का हल्का सा टोहका दिया। ताहम फिर भी संध्याना अपने दिल की भड़ास निकालते हुए फ़कत इतना कहकर खामोश हो गई, सॉरी बेबी, मुझे नहीं मालूम था कि मिस्टर दीवान और आप एक दूसरे के इस कदर करीब आ चुके हैं। उसके तंज ने मुझे बावर करा दिया कि वो दोनों किस कदर चीप क्लास जहनीत से ताल्लुक़ रखते थे। मारिया ने इस बात का भी सख्त बुरा मनाते हुए संध्या से कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? तुम शायद होश में नहीं हो, जाओ आराम करो। बल्कि मिस्टर सैडी, तुम भी इसके साथ जाओ। बेबी, सैडी जुज़ बुज़ होकर बोला,
मुझे बेबी की बजाय अब सिर्फ मादाम कहा जाए। नाउ गेट आउट। मारिया ने पहले से ज़्यादा बरहमी से कहा, तो वो दोनों अपना सा मुंह लेकर उठकर चले गए। प्लीज़ दीवान, इनकी बातों का बुरा मत मानाना। इनके जाने के बाद मारिया ने मुझसे माजरती लहजे में कहा, दरअसल ये दोनों हमारे पुराने साथी हैं। पापा के मुंह चढ़े थे ना, इसीलिए दोनों मुंह फट हैं। मारिया, मैंने कतन बुरा नहीं मनाया। मैं फौरन बोला, लेकिन बात शायद अधूरी रह गई। बेहतर होता कि तुम उन्हें जाने ना देती। आखिर उनका मशवरा भी तो अहमियत रखता होगा। मैंने हस्ब साबिक डिप्लोमेसी से कहा, मैं अब अपने फैसलों की खुद मजाज हूँ। मारिया खंडी हुई संजीदगी से बोली, मुझे क्या करना है क्या नहीं, इसका भी फैसला सिर्फ और सिर्फ मेरा ही होगा। मुझे किसी से मशवरे की ज़रूरत नहीं। क्या मेरा भी नहीं? मैंने दानिस्ता मुस्कुरा कर कहा, तो वो हंस दी। उसकी हंसी बड़ी मुतरन्नम थी। वो बोली, खैर ऐसी भी बात नहीं, तुम्हारी सोच हमारे मफाद में है, ये मैं जानती हूँ। क्या तुमने यहाँ सर्कस लगा रखा है? मैंने किसी ख्याल के तहत अचानक पूछा और मौजू भी बदला। हाँ, शहर के वस्त में हमारा प्रोग्राम जारी है, मारिया ने जवाब में कहा। लेकिन अब वो प्रोग्राम वाइंड अप के करीब है। फिर चंद सानिये के तौक़ुफ़ के बाद मुस्तफसर हुई, क्या तुम्हारा बंगाल की तरफ रवानगी का इरादा है? वो खासी ज़हीन थी। मेरे पूछने का मकसद जान गई। मैंने भी अपने सर को असबाती जुम्बिश देते हुए कहा, हाँ, लेकिन वहाँ तक सबको साथ नहीं ले जाया जा सकता। दरअसल ये रांगा माटी का एक दूर दराज मकाम है। वहीं पीली घाट नामी जगह हमारी मंजिल होगी। इसके लिए हमें बंगाल का सफ़र करना होगा। मेरी बात सुनकर मारिया कुछ देर सोचती रही, फिर बोली, हमारा प्रोग्राम एक दो रोज़ में वाइंड अप हो जाएगा। हमारा प्रोग्राम एक दो रोज़ में वाइंड अप हो जाएगा। पैकिंग में एक दो दिन मज़ीद लग सकते हैं। जाना हमें अपने जहाज़ में ही होगा। खलीज बंगाल में हम लंगर अंदाज हो जाएंगे। इसके बाद सिर्फ हम दोनों रांगा माटी की तरफ निकलने का कोई लाया अमल तरतीब देते हैं। मैं भी साथ चलूँगा। अचानक चिंटू ने दरमियान में कहा। मारिया ने उसे मुस्कुराती निगाहों से देखा और बोली, तुम तो हमारी मुहिम्मात से बेजार थे, अब कैसे शौक होने लगा? नहीं मादाम, पहले और बात थी, लेकिन अब मैं दीवान और आपको अकेला नहीं छोड़ सकता। मैं और मारिया उसकी बात पर हंस दिए। वो रात हमने खूब सोकर गुजारी। अगले दिन मैं देर से जागा तो मारिया नहीं थी। चिंटू भी गायब था। मैं अकेला छोलदारी में पड़ा सोया था। किसी ने मुझे जगाया था। वो एक ठिगने कद का आदमी था। रंगत सांवली थी। उसने नहायत मुअद्दबाना अंदाज में मुझसे कहा, जनाब आप गुस्ल वगैरह करके तैयार हो जाएं, मैं जब तक आपके लिए नाश्ता लेकर आता हूँ। उसकी टूटी फूटी अंग्रेज़ी से मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो इंग्लिश बाशिंदा नहीं है। यूं भी वो मुझे अपनी वज़ाकता से किसी और ही मुल्क का बाशिंदा लगा। तुम्हारा नाम क्या है? मैंने पूछा। बोगा। किस मुल्क से ताल्लुक़ रखते हो? कीनिया से। तुम्हारे बीवी बच्चे? वो नैरोबी में रहते थे, अब लंदन जा बसे हैं। तुम कितने अरसे से ब्रिटिश स्टार सर्कस कंपनी में हो? बचपन से। अच्छा, मुझे हैरत हुई। यहाँ तो हर मुल्क का बाशिंदा काम करता है। वो मेरी बात पर पहली बार मुस्कुराया और बोला, ये बाजीगरी की दुनिया ही ऐसी होती है जनाब। इस कंपनी में आपको हर मुल्क का बासी मिलेगा जो अपने किसी न किसी काम में माहिर और बाजीगर है। तुम कौन सी बाजीगरी दिखाते हो? मैंने मुस्कुरा कर पूछा। आग के जलते हुए गोले मुंह में डालता हूँ। अच्छा, सुना है ऐसे लोग मेंढक की चर्बी की तह अपनी जुबान में रखते हैं। इस तरह उनके मुंह को आग असर नहीं करती। मैंने एक सुनी सुनाई बात कह दी। मेरा ख्याल था वो मेरा मजाक उड़ाएगा, मगर वो गुस्से में आ गया। ये सब बकवास है जनाब, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप बराए मेहरबानी तैयार हो जाएं तो मैं नाश्ता लगा दूं। कहते हुए वो वापस जाने लगा तो मैंने उसे रोक दिया। मारिया कहाँ है? वो प्रोग्राम वाइंड अप करने बालम चौक पर गई हैं। मुझे मादाम ने ही आपका ख्याल रखने का हुक्म दिया था। वो दरवाजे पर रुक कर बोला, ये बोना चिंटू किधर गया? वो भी मादाम के साथ गया है। अब मैं जाऊं? बोगा खंडी हुई संजीदगी से बोला। वो शायद मेरी बेपर की बात पर अभी तक नाराज सा था। मैंने उसे जाने का इशारा कर दिया। मैं नहा धोकर जब बाहर निकला तो मेरे नथनों से खाने की महक टकराई, गर्मा गर्म कॉफ़ी और चाय की महक। लेकिन इसके साथ ही किसी जवान राना बदन की निखत भी महसूस की। देखा तो वो सामने ही खड़ी मुस्कुरा रही थी। वो कोई जापानी गुड़िया थी, खूब गोरी चिट्टी और खूबसूरत सी, बोटे कद वाली।
اس کی عمر کا اندازہ مجھے 19-20 ہی ہوا۔ اس نے سفید شرٹ، بلیک چست ٹراؤزر اور سپورٹس شوز پہن رکھے تھے۔ بالوں کو سلیقے سے ریبن کیا ہوا تھا۔ خاصی سمارٹ بھی تھی۔ اس نے باریک سی مترنم آواز میں قدرے جھک کر مجھے سلام پیش کیا اور میز کی جانب اشارہ کر دیا جہاں اس نے ناشتے کے برتن لگا رکھے تھے۔ میں بھی جواب میں مسکراتا ہوا میز کی جانب بڑھ گیا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ توکی، توکی پاما۔ تم سرکس میں کون سے شعبدے دکھاتی ہو؟ میز پر ناشتے کا جائزہ لیتے ہوئے میں نے اس سے دریافت کیا۔ میں جمناسٹک میں میڈم ماریا کو اسسٹ کرتی ہوں، اس نے جواب دیا۔ وہ جاپانی لہجے میں صاف انگریزی بول رہی تھی اور اس کا لہجہ بھی پڑھے لکھوں جیسا تھا۔ گڈ، میں نے کہا۔ ناشتے میں پنیر، مکھن، دودھ، جوس، بریڈ، بوائل انڈے اور آملیٹ بھی تھا۔ بلا شبہ ناشتہ پرتکلف تھا۔ کافی اور چائے کے 2 الگ فلاسک تھے۔ جب چند لہجوں کی خاموشی کے بعد میں نے دیکھا کہ توکی ادھر ہی موجود ہے تو میں نے کہا، مس توکی تم بھی میرے ساتھ ناشتہ کرو۔ اس کے نرم لبوں پر مسکان مچلی۔ میں پھر بولا، پلیز مس توکی، یہ میری خواہش ہے، مجھے اکیلے کھانا پینا اچھا نہیں لگتا۔ اس نے میری دعوت قبول کر لی اور میرے سامنے بیٹھ گئی۔ ہم ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہے۔ وہ بہت نفیس لڑکی تھی، غیر شادی شدہ تھی۔ ہلکی پھلکی باتوں سے اس کے بارے میں یہی معلوم ہو سکا کہ اس کے ماں باپ اسی کمپنی میں کام کرتے تھے۔ ماں جمناسٹر تھی اور اسی نے ماریا کو یہ بازیگری سکھائی تھی۔ باپ رنگ ماسٹر تھا۔ بدقسمتی سے باپ چند سال پہلے پھیپھڑوں کے کینسر سے انتقال کر گیا تھا، جبکہ ماں بھی اس بیچاری کو حال ہی میں داغے مفارقت دے گئی تھی۔ اس کی موت اندوہناک ہوئی تھی۔ وہ ہزاروں فٹ کی بلندی پر کرتب دکھاتے ہوئے ایک حادثے کا شکار ہو گئی تھی۔ ناشتے کے اختتام پر جب ہم چائے پینے لگے تو میں نے پوچھا، مسٹر سیڈی اور ان کی بیوی سنتھیانا بھی مادام ماریا کے ساتھ گئے ہوئے ہیں یا وہ دونوں ادھر ہی ہیں؟ میں نے فوراً بھانپ لیا۔ ان کے ذکر پر توکی پاما کے سیب کی کاشوں جیسے گالوں پر تلخ سی رمق ابری، لیکن فوراً ہی وہ نارمل ہو کر بولی، جی ہاں۔ اس کا جواب مختصر تھا۔ پھر اس نے بات بدل دی۔ میں کچھ اور بھی پوچھنا چاہتا تھا مگر چپ ہو رہا۔ ذرا دیر بعد وہ برتن سمیٹ کر جانے لگی تو میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ وہ بڑی پیاری مسکراہٹ کے ساتھ ہولے سے جھکی اور چلی گئی۔ جاپانیوں کا یہ مخصوص انداز تھا کہ وہ بات بات پر جھک کر سلام پیش کرتے یا شکریہ کہتے۔ بوگا مجھے میرے نئے کپڑے دے گیا تھا۔ غسل کے بعد میں نے وہی پہنے، بیگی سپورٹس شرٹ اور کاؤ بوائے سٹائل کی ڈبل پاکٹ براؤن چست پینٹ، چوڑا لیدر کا بیلٹ جس کا گولڈن بکل بل کی شکل کا تھا، سیاہ بوٹ تھے۔ یہ لباس میرے کسرتی اور دراز جسم پر خوب جچ رہا تھا۔ میں نے اپنے گھنے اور قدرے گھنگریالے بالوں میں تیل چپڑا اور انہیں سلیقے سے کنگھا کر کے سائیڈ میں مانگ نکالی اور ابھی چھولداری سے نکلنے ہی والا تھا کہ ایک برہم سی مردانہ آواز پر چونک پڑا۔ باہر نکلا تو دیکھا مینیجر سیڈی اس گڑیا سی خوبصورت جاپانی لڑکی توکی سے غصے میں کچھ کہہ رہا تھا۔ توکی بیچاری سہم گئی تھی۔ یہی نہیں، سیڈی نے اسے تھپڑ رسید کر ڈالا۔ میرے ناشتے کے سمیٹے ہوئے برتن اس کے ہاتھ سے نیچے گرے۔ توکی احساس ذلت تلے رو پڑی۔ ارد گرد دیگر ملازم یہ تماشا دیکھنے لگے۔ کسی کو جرت نہ ہوئی کہ وہ مینیجر سیڈی کو کچھ کہتا۔ میں طیش میں آ گیا اور آگے بڑھ کر میں نے ایک زوردار گھونسا سیڈی کی ٹھوڑی پر رسید کر دیا۔ وہ حلق سے کرہ امیز چیخ نکال کر زمین پر جا گرا۔ ملازم تب بھی حیرت سے تماشا دیکھتے رہے۔ توکی حیران پریشان رہ گئی۔ یو راسکل، تمہاری یہ جرت! کہتے ہوئے سیڈی غصے سے بپھرتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا اور اپنی جیب سے اس نے پنچ کلپ نکال کر ہاتھ پر چڑھا لیا۔ مجھے یہ اس انداز میں کوئی چھٹا ہوا بدماش ہی لگا۔ پھر جیسے ہی وہ فلادی کانٹے دار کلپ والا مکہ تانے میری جانب بڑھا، میں نے اپنی جگہ کھڑے کھڑے اس کے سینے پر لات رسید کر دی۔ وہ سیدھا توکی کے قدموں میں جا گرا۔ شرم سے ڈوب مرو، عورت ذات پر ہاتھ اٹھاتے ہو، ذلیل کمینے! فوراً اس کے پیر چھو کر معافی مانگو، میں نے غرا کر کہا۔ توکی نے میری منت کر ڈالی، پلیز اسے چھوڑ دو، یہ ہمارے چھوٹے باس ہیں۔ بھاڑ میں گیا چھوٹا باس، اسے تمیز نہیں ہے ایک عورت سے کس طرح بات کرتے ہیں، میں غصے سے بولا۔ سیڈی مارے طیش کے بھناتا ہوا اٹھنے لگا تو اسی اثنا میں 2 تگڑے بیل جیسے آدمی ملازموں کے مجمع کو چیرتے ہوئے نمودار ہوئے۔ سیڈی انہیں دیکھتے ہی چلایا،
रॉयल फिलिप्स, इस हरामजादे की हड्डियां तोड़ डालो। सैडी के मुंह से गाली सुनकर मेरे दिमाग का जैसे फ्यूज उड़ गया और मैं इन दोनों बैल जैसे गुंडों की परवाह किए बगैर दोबारा सैडी पर पल पड़ा। उसी वक्त वो दोनों बैल मेरी जानिब जस्त भर चुके थे। वो दोनों बेयक वक्त मुझे रगेदते हुए ज़मीन पर आ रहे, लेकिन मैं भी गाफिल ना था। बसूरत संभाला लेते ही मैंने एक के सीने पर जोरदार मुक्का जड़ दिया। वो ऊख की करहनाक आवाज़ से कई फीट दूर जा पड़ा। दूसरा बैल मुझे अपने हाथ के हथौड़े जैसा पंच मारने के लिए पर तोल रहा था। मैंने दूसरे हाथ से उसका पंच रोका और उसकी नाफ के नीचे नाजुक मकाम पर टांग इस जोर से रसीद कर डाली कि वो भयानक आवाज़ से टकराता हुआ दूर जा पड़ा। दीगर सर्कस के मुलाजिम, जिनमें जवान लड़कियां और मर्द भी थे, बड़ी दिलचस्पी के साथ ये खेल देख रहे थे। दूसरों को तमाशा दिखाने वाले अब खुद लुत्फ अंदोज हो रहे थे। तो कि मुझे रोकती रह गई, लेकिन मैंने सैडी की गर्दन नाप ली और खड़ा कर दिया। वो अब मुझसे खासा खौफजदा नजर आने लगा। चल, इसके कदमों को छूकर माफ़ी मांग, वरना तेरा बहुत बुरा हशर करूँगा। मैं बिफर कर बोला। सैडी तुअनो हंतोकी की जानिब बढ़ा और उसके कदम छूकर सॉरी कहा। मजमे में तालियों का शोर उभरा। वो भी शायद मैनेजर सैडी से तंग थे। उसके दोनों बदमाश जमीन पर पड़े बुरी तरह कराह रहे थे। तो की चली गई। मजमा भी आहिस्ता आहिस्ता छटने लगा। मैं तुम्हें देख लूँगा, सैडी ने मुझे धमकी दी। मैंने फिर उसे खूनाक नज़रों से घूरते हुए उसकी जानिब एक कदम बढ़ाया तो वो बिदक कर डरा और तेज़ तेज़ कदमों से अपनी छोलदारी की जानिब बढ़ गया। मैं थोड़ी देर तक आसपास घूमता रहा, इसके बाद वापस अपनी छोलदारी में आ गया। ज़रा देर बाद ही तो की आ गई। मैं उसे देखकर हौले से मुस्कुराया। तुमने मेरी खातिर उस रजील आदमी की दुश्मनी क्यों मोल ली? वो हरासा से लहजे में मुझसे बोली। तुम नहीं जानते ये किस कदर बुग़्ज़ी और रजील आदमी है। मुझे परवाह नहीं, लेकिन मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि कोई मर्द मेरी आंखों के सामने किसी औरत की इस तरह बेइज्जती करे, खा कोई भी औरत हो। मर्द का औरत पर हाथ उठाना इंतहा दर्जे की बुज़दिली है। मैंने खंडी हुई संजीदगी से कहा। और सुनो तो कि, मैं आखिर में उसे मुखातिब करके बोला, तुम अपने ऊपर मेरे किसी किस्म के एहसान का बोझ मत समझना। वो गुड़िया सी सूरत लिए मुझे हैरत ज़दा निगाहों से तकती रह गई और मैं वापस अपनी छोलदारी में आ गया। इस बदमज़गी पर मेरा दिल बेचैनी सी महसूस करने लगा, साथ ही तशवीश भी हुई। मेरी यहाँ मौजूदगी बहरहाल खिलाफ कानून थी। मेरे पास पासपोर्ट था मगर वीज़ा नहीं। अगर उस रजील सैडी ने पुलिस को इत्तला कर दी तो मेरा मामला बिगड़ सकता था। लेकिन मुझे उम्मीद भी थी कि सैडी ऐसी जुर्रत मारिया को पहले से मुत्तला किए बगैर कभी नहीं कर सकता। उससे दियारे गैर में उनकी अपनी कंपनी की पोजीशन ख़राब होने का खदशा होता। फिर भी मुझे मोहतात रहना चाहिए था। ज़्यादा खुश फहमी मेरे लिए ख़तरनाक साबित हो सकती थी। इधर मैं इसी उधेड़बन में था कि किसी के कदमों की आहट पर ख़यालात से चौंका। देखा वो तो की थी। उसके चेहरे पर गहरी तफकीर के साए लर्ज़ां थे। करीब आते ही मुझसे बोली, सैडी तुम्हारे खिलाफ पुलिस को रिपोर्ट करना चाहता था, लेकिन उसे किसी ने समझाने की कोशिश की थी कि पहले ये मामला मादाम मारिया के इल्म में लाया जाए, तब वो बाज आया। वो बेहद बिफरा हुआ है और तुम पर बुरी तरह खार खाए हुए है। ठीक है, मारिया आ जाए तो देख लेंगे। मैंने कहा, मुत्तला करने का शुक्रिया। मादाम से तुम्हारे ताल्लुकात अच्छे हैं? वो बोली, मुझे यकीन है फैसला तुम्हारे ही हक में होगा, मगर बात ताल्लुकात की नहीं है तो कि, मैंने उसकी बात काटी। गलती सैडी ने की थी। मारिया वही फैसला करेगी जो हक बात होगी। तुम आगे कुछ कहना चाह रही थी? हाँ, मैं कह रही थी कि सैडी से बचकर रहना। वो बहुत साजिशी जहनीत का मालिक और मुंतकिमुल मिजाज आदमी है, और उसकी बीवी संथ्याना उससे भी दो हाथ आगे है। तो की तशवीश ज़दा लहजे में बोली, मैं वैसे उसकी पल पल की खबर रखूंगी। तुम्हारा शुक्रिया। लेकिन तुमसे वो किस बात पर उलझा था? मैंने पूछा। बहुत मामूली सी बात थी, वो जवाब में बताने लगी। लेकिन उसे इस बात पर गुस्सा था कि तुम्हारी इतनी खातिरदारी क्यों की जा रही थी। वो पहले बोगा पर भी बरहम हुआ था, मगर बोगा ने उल्टा उसे ही आंखें दिखा दी। फिर सैडी मेरी क्लास लेने लगा। मेरे होंठों से निकला। बोगा वही कीनियाई मुलाजिम था जिसके साथ सबसे पहले मेरा सामना हुआ था। उसी ने मुझे जगाया था और नए कपड़े दिए थे। मुझे सैडी की बुज़दिली पर गुस्सा आया, जो बोगा के सामने तो अपने दिल की भड़ास ना निकाल सका और तोकी के पीछे पड़ गया।
تو کہ میرے قریب آ گئی، بہت قریب۔ اس کی ستارہ جیسی پرکشش آنکھوں میں میرے لیے احسان مندی اور اپنائیت تھی۔ اسی لہجے میں بولی، دیوان، تم ایک اچھے انسان ہو، بہت اچھے انسان، لیکن سچی بات یہی ہے کہ مجھے تمہاری طرف سے فکر و تشویش ہونے لگی ہے کہ کہیں میری وجہ سے تم کسی نقصان سے دوچار نہ ہو جاؤ۔ میں خود کو کبھی معاف نہ کر سکوں گی۔ کہتے ہوئے اس نے اپنی آنکھیں ہی نہیں چہرہ بھی جھکا لیا۔ میں نے مسکرا کر اس کی نرم و نازک ٹھوڑی کو ایک ہاتھ سے چھوا اور چہرہ اٹھایا تو وہ اشک بار ہو رہا تھا۔ تبھی میں نے کہا تو کہ تم فکر مت کرو، میں اپنی حفاظت کرنا اچھی طرح جانتا ہوں۔ بس تم میرے لیے اتنا کر لینا کہ اپنی حفاظت کو مد نگاہ رکھتے ہوئے سیڈی اور سنتھیا کی خبر گیری کرتی رہو، یہ میرے لیے بہت ہوگا۔ میں تو تمہاری خاطر جان۔ جذبات تلے وہ کچھ کہتے کہتے رہ گئی، لیکن بعض ادھوری باتوں کا مطلب بہت کچھ سمجھنے کا اشارہ دے دیتا ہے۔ میں نے بھی اس کا اشارہ سمجھ لیا اور مسکرا کر اس کے دونوں نازک اندام شانوں پر اپنا ایک ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، مجھے اندازہ ہے تو کہ تم میرے لیے کیا کچھ کر سکتی ہو، مگر پلیز میری خاطر خود کو کسی بھی خطرے میں مت ڈالنا، یہ میرے لیے تکلیف دہ امر ہوگا۔ اس نے فوراً اپنا نازک ہاتھ میرے ہاتھ پر رکھ دیا اور ہولے سے اپنا پھول جیسا لطیف گال بھی، یہی نہیں بلکہ اپنے گلاب پنکھڑی جیسے ہونٹوں سے میرا ہاتھ بھی چوم لیا۔ اس کے ہاتھ اور ہونٹ کی نزاکت اور لطافت کو محسوس کرتے ہوئے میں نے آہستگی سے اپنا ہاتھ اس کے شانے سے ہٹا لیا۔ اسی وقت باہر کسی گاڑی کے رکنے کی آواز سنائی دی۔ ہم دونوں چونکے، میں اور توکی بیک وقت کھڑکی کی طرف بڑھے۔ او، مادام ماریا آ گئیں، وہ بولی، میں چلتی ہوں، اپنا خیال رکھنا پلیز۔ مجھ سے کہتی ہوئی وہ جلدی سے باہر نکل گئی۔ میں اندر ہی بیٹھا رہا، کھڑکی سے دیکھا گاڑی سے ماریا اور چنٹو اتر رہے تھے۔ بعد میں سنتھیانا بھی نمودار ہوئی، چند ملازم ان کی جانب بڑھے۔ وہ ماریا کو کچھ بتانے کے انداز میں میری چھولداری کی جانب اپنے ہاتھوں کے اشارے کر کے کچھ کہنے لگے۔ اسی اثناء میں ایک دوسری چھولداری سے سیڈی بھی برآمد ہوا، شاید اسے بھی کسی نے ماریا کی آمد کی اطلاع دے دی تھی۔ وہ بھی ماریا کو اسی طرف اشارے کر کر کے جوش خیز تلے کچھ بتاتا رہا۔ مجھے اندازہ ہو چلا تھا کہ موضوع سخن میں ہی ہو سکتا تھا۔ میں آرام سے اندر ہی بیٹھا رہا، بلکہ ذرا دیر بعد اٹھ کر کچن میں آ گیا اور اپنے لیے کافی تیار کرنے لگا۔ اتنے میں ماریا حیران پریشان سا چہرہ لیے اندر داخل ہوئی۔ اس کے ہمراہ چنٹو، سنتھیانا اور سیڈی بھی تھے، ایک اور شخص بھی تھا، وہ کوئی ملازم تھا۔ میں نے دیکھا سنتھیانا کا چہرہ مارے تیش کے لال بھبوکا ہو رہا تھا۔ تم نے کیسے جرت کی میرے شوہر پر ہاتھ اٹھانے کی؟ سنتھیانا نے میرے قریب آ کر نہایت بپھرے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں نے صرف ایک نگاہ اٹھا کر ان کی جانب دیکھا اور پھر کافی کے برتن میں پانی ڈالنے لگا۔ اسی اثناء میں بوگا اور توکی بھی اندر داخل ہوئے، ان کے ساتھ بھی ایک ملازم تھا۔ ٹیک اٹ ایزی سنتھیانا مان، مجھے اسے بری طرح ٹوکتی ہوئی ماریا کی آواز سنائی دی۔ پہلے مجھے بات کرنے دو کہ معاملہ کیا ہے۔ دیوان، تمہارا سیڈی سے کیوں جھگڑا ہوا تھا اور تم نے اس کے ساتھ رائل اور فلپس کو بھی بری طرح پیٹ ڈالا؟ میں پانی سٹوو پر چڑھانے کے بعد ان کی طرف گھوما اور ماریا کو دیکھتے ہوئے بولا، کیا تمہیں ابھی تک اس کی وجہ معلوم نہیں ہوئی؟ ماریا چپ سی ہو گئی، پھر سیڈی سے بولی، تم نے توکی کے منہ پر تھپڑ کیوں مارا تھا؟ اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی تھی، سیڈی بولا۔ مینیجر صاحب جھوٹ بول رہے ہیں مادام، توکی نے فوراً اپنے دفاع میں کہا۔ یہ مجھے مسٹر دیوان کی خدمت داری کرنے پر منع کر رہے تھے۔ میں نے ان سے کہا کہ مادام کا حکم ہے، یہ کہنے لگے اب یہ میرا حکم ہے۔ میں نے جواب دیا آپ مادام سے بات کر لیں۔ جھوٹ بول رہی ہے یہ کتیا، سیڈی غصے سے چلایا۔ مائنڈ یور لینگویج مسٹر سیڈی، ماریا نے سیڈی کو بری طرح جھڑک دیا۔ مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ کیا ہوا ہوگا۔ توکی صحیح کہہ رہی ہے مادام، بوگا بھی درمیان میں توکی کی حمایت میں بولا، کیونکہ سب سے پہلے مسٹر سیڈی نے مجھ سے بھی یہی کہا تھا اور میں نے انکار کر ڈالا تھا، یہ کہتے ہوئے کہ یہ مادام کا حکم ہے۔ مادام ماریا، کیا آپ میری اور میرے شوہر سیڈی کی اتنے عرصے کی خدمتوں کا یہی صلہ دے رہی ہیں کہ آج 2 کے لوگوں اور ایک اجنبی کے سامنے ہم سے ایسا برتاؤ کر رہی ہیں؟ مسٹر ہنری کلارک نے تو کبھی ہم سے ایسا سلوک روا نہیں رکھا تھا۔ سنتھیانا نے تلخ لہجے میں ماریا سے کہا تو ماریا نے بھی اس سے جواب میں تنزیہ کاٹ سے کہا، پاپا کا پھر یہ اصول بھی آپ دونوں کو یاد ہوگا کہ ہماری اس چھوٹی سی دنیا میں کوئی بھی مسئلہ ہو تو کوئی فرد یا ممبر آپس میں الجھنے کے بجائے
इसे फ़ौरन मेरे सामने डिस्कस किया जाए। मिस्टर सैडी कहते हुए मारिया ने उसकी जानिब उसके शौहर को मुखातिब किया। क्या तुम ये असूल भूल गए थे? संध्या ने कुछ कहना चाहा मगर सैडी ने हाथ के इशारे से उसे बोलने से रोक दिया और मारिया से कहा, मादाम हमें बहरहाल इस तल्ख हकीकत का अंदाज़ा न था कि मिस्टर हेनरी क्लार्क के इस जहां से गुजरते ही आपके लिए हम नहीं बल्कि एक अजनबी सबसे ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाएगा। मामला ख़त्म कर दें। बड़ी मक्कारी से ये कहते हुए सैडी ने अपनी बीवी को अपने साथ लौट जाने का इशारा किया तो मैंने उसे रोक दिया। रुक जाओ मिस्टर सैडी। दोनों मियाँ बीवी रुक गए और मुझे नफ़रत खेज़ निगाहों से घूरने लगे। गलती तुम्हारी थी, इसकी गवाही 50% से ज़्यादा मुलाजमीन देंगे, लेकिन तमाशा करना मुनासिब नहीं। तुम बजाय अपनी गलती का इतराफ़ करने के मदाम मारिया को ही कसूरवार ठहरा रहे हो। तुम खामोश रहो। संथ्याना ने अपने तैश पर बमुश्किल काबू पाते हुए मेरी तरफ घूर कर कहा, ओके ओके। मारिया ने फ़ौरन एक हाथ उठाकर खड़ा किया। गलती बहरहाल मिस्टर सैडी की ही है। अव्वल तो इसे मुझसे बात करना चाहिए थी, जो पापा का पुराना असूल रहा है और इनकी ज़िंदगी में ऐसा होता भी रहा है। फिर वो मिस्टर सैडी और संथ्याना को बैक वक्त मुखातिब करते हुए ठंडी संजीदगी से बोली, तुम दोनों आइंदा सिर्फ अपने काम से काम रखोगे। मिस्टर दीवान से तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अगर दोबारा ऐसा कुछ हुआ तो मिस्टर सैडी एंड मिसिज सैडी, तुम्हारे लिए हमारी कंपनी में कोई गुंजाइश नहीं रहेगी। मेरे पास आदमियों की कमी नहीं। अब फैसला तुम दोनों के हाथ में है। ये मेरा अटल फैसला है, मारिया ने कहा और सबको जाने का इशारा कर दिया। वो सब चले गए। सिर्फ मैं, चिंटू और मारिया छोलदारी में रह गए। शुक्र है तुम्हें हकीकत का अंदाज़ा हो गया। उन सब के जाते ही मैंने मुस्कुराकर मारिया से कहा, वरना तो मैं डर रहा था कि तुम मेरी भी क्लास ले लोगी। मारिया भी हौले से मुस्कुराई और बोली, खुदा ने मुझे इतनी तो अकल दी हुई है कि मैं सही और गलत की तमीज़ कर सकूं। दरअसल मुझे पहले ही से कुछ बातों का अंदाज़ा हो गया था। पता नहीं सैडी को मुझसे किस बात की खार है। ये बात मेरे लिए उलझन का सबब बन रही है। मैंने कहा, तुम फिक्र मत करो दीवान। मारिया गहरी मतानत से बोली, सैडी को मैं जानती हूँ। वो हमारा एक अच्छा और काबिल एतमाद आदमी है। बस किसी नए आदमी को यहाँ बर्दाश्त कम ही करता है। उसी वक्त दरवाजे से बोगा अंदर दाखिल हुआ। हम सब उसे यूं आता देखकर चौंक पड़े। इस गुस्ताखी की माफ़ी चाहता हूँ मादाम, बोगा ने झुककर मारिया से इंतहाई मुअद्दबाना लहजे में कहा। हम उसे हैरत से तकने लगे। वो आगे बोला, मैं यहाँ से गया नहीं था, दरवाजे के पीछे खड़ा आप लोगों की बातें सुन रहा था। मादाम, अभी आपने मिस्टर सैडी के बारे में जो कलिमात अदा किए, माफ़ी चाहता हूँ, वो गलत हैं। सैडी और मिसिस सैडी अब वो नहीं रहे जो पहले थे। क्या मतलब है तुम्हारा? खुलकर क्यों नहीं कहते? मारिया ने उसे घूर कर कहा। मेरी नज़रें बोगा पर जमी हुई थीं, यूं जैसे वो कोई अहम इंकशाफ करने वाला हो। बोगा के चेहरे पर गहरी संजीदगी तारी थी। हम तीनों यकटिक उस पर निगाहें जमाए खड़े थे। मदाम, शायद ये बात आपके लिए नाकाबिले यकीन हो, मगर हकीकत वही है जो मैं पिछले चंद अरसे से देख और सुन रहा हूँ। मसलन क्या? मारिया ने फिर उसकी जानिब सवालिया निगाहों से देखा। बोगा बोला, मिस्टर सैडी के ताल्लुकात बैनुल अक़वामी हीरों के स्मगलरों से हैं। क्या? मारिया चौंक कर बोली। मैं और चिंटू भी यकटिक बोगा का चेहरा तकते रहे। तुम होश में तो हो? जानते हो तुम मिस्टर सैडी पर कितना बड़ा इल्ज़ाम लगा रहे हो? मारिया ने जैसे इंतबाही लहजे में बोगा से कहा। मैं जानता हूँ मादाम, ये कोई मामूली इल्ज़ाम नहीं। बोगा ने इसी तरह संजीदगी से कहा। उसके चेहरे पर वैसा ही एतमाद था जैसा कि किसी को अपनी बात का 100% यकीन होता है कि वो मफरूज़ा नहीं। शायद इससे अगला इंकशाफ आपके लिए ज़्यादा नाकाबिल यकीन हो, लेकिन इससे पहले मुझे आपको इस बात का यकीन दिलाना होगा जो अभी मैंने कही। तो क्या तुम इसके अलावा भी सैडी के बारे में कुछ जानते हो? इस बार मैंने बोगा की तरफ देखते हुए कहा। जी हाँ, बोगा ने कहा। वो क्या बात है, वो भी बता दो, मारिया बोली। वो कुछ परेशान सी दिखाई देने लगी थी। साफ लग रहा था कि उसे सिर्फ सैडी पर ही नहीं, बोगा पर भी पूरा एतमाद था। इसीलिए वो इस इंकशाफ पर उलझ सी गई, जबकि बकौल बोगा के अभी एक और इंकशाफ बाकी था। मेरे लिए ये दिलचस्प था, लेकिन मैंने जाहिर नहीं होने दिया। बोगा बताने लगा, मादाम, मिस्टर सैडी बॉस हेनरी क्लार्क की ज़िंदगी में ही एक और साजिश में मसरूफ़ रहे हैं। सर्कस कंपनी पर कब्ज़े का ख्वाब।
भोगा, तुम पिए हुए तो नहीं हो? मारिया ने जिद होकर उसे घूरा। क्या तुम नहीं जानते कि मिस्टर सैडी हमारे कितने पुराने आदमी हैं? अगर उन्होंने ऐसा किया होता तो इतने सालों बाद ये क्यों कर जाहिर हुआ? बोगा जवाब में इसी तरह जमे हुए लहजे में बोला, मादाम, मैं पिए हुए भी होश में ही रहता हूँ, लेकिन इस वक्त मैं बिल्कुल नशे में नहीं हूँ। बेशक मिस्टर सैडी पहले ऐसे नहीं थे, मगर एक इंसान को बदलते हुए कितनी देर लगती है। मिस्टर सैडी ही नहीं, उनकी बीवी संथियाना भी अपने शौहर के नक्शे कदम पर हैं। अपनी पहली वाली बात का सबूत पेश करो। मारिया खंडी हुई संजीदगी से बोली। मिस्टर सैडी के पास इस वक्त भी नायाब हीरे मौजूद हैं, जो स्याह हीरों के नाम से मशहूर हैं। नेपाल में होने वाले शो में 9 रोज़ क़याम के दौरान हमालिया के सौदागर चरी चरण चीटरजी नामी शख्स ने उसके हवाले किए थे, जो अब सैडी ने भारत में किसी मिस्टर डिलहौजी के हवाले करना है। बोगा ने बताया। तुमने ये सब मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मारिया बोली। माजरत खा हूँ मादाम, मैं अपनी तस्दीक और यकीन कर लेने से पहले कोई बात मुंह से नहीं निकाला करता। यहाँ आकर मुझे इस वक्त तस्दीक हुई, जब उनसे फ़ोन पर डलहौजी ने राब्ता किया और इन हीरों के बारे में सैडी से दरियाफ्त किया। और ये सर्कस पर काबिज होने वाली क्या बात है? मारिया ने पूछा। ये मिस्टर एंड मिसिस सैडी के आपसी सलाह मशवरे की गुफ्तगू थी, जो वो इससे पहले भी सरसरी तौर पर कर चुके हैं, लेकिन अब बॉस की मौत के बाद और आज वाले ताज़ा वाक़े पर दोनों के बीच हतमी तौर पर होने वाली संजीदा गुफ्तगू के दौरान मुझे ये बात मालूम हुई, और मेरा ख्याल है जो गलत नहीं कि सर्कस में और भी कुछ लोग सैडी और मिसिस सैडी के साथ हैं। मारिया ने कुछ कहना चाहा, मगर एक ज़रा तौक़ुफ़ के बाद बोगा दोबारा बोला, मादाम, ये मेरा फ़र्ज़ था कि मुझे जो मालूम था वो मैं आपको बता चुका। मेरी मिस्टर सैडी या मिसिस सैडी से कोई दुश्मनी नहीं है। बाकी छोटे मोटे इख्तलाफात तो ज़िंदगी का हिस्सा ही रहते हैं, लेकिन यहाँ किसी ज़ाती रंजिश या दुश्मनी का कोई दखल नहीं। उसकी बात सुनने के बाद मारिया ने मेरी जानिब देखा। उसकी निगाहों में मुझे परेशानी के साथ तशवीश भी झलकती महसूस हुई। साफ अयां था कि वो बोगा की बात झुटलाने की हिम्मत नहीं कर पा रही थी। ये भी महसूस होता था कि मारिया 19-20 के फ़र्क से सैडी के मुकाबले में बोगा पर ज़्यादा भरोसा रखती थी। फिर बाप की हलाकत के बाद हालात का बदलना यूं भी झुटलाया नहीं जा सकता था। तुम जाओ, मारिया ने बोगा से कहा, और सुनो, किसी से इस बात का जिक्र मत करना। बोगा पलट कर जाने लगा तो मैंने उसे रोका। वो रुक कर मेरी तरफ मुड़ा। तोकी पामा से तो बिल्कुल भी इस बात का जिक्र मत करना। ये मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि तोकी पामा हमारी वफादार नहीं है, बल्कि वो एक सादा लो और मासूम लड़की है। उसके मुंह से नादानिस्तगी में ये अहम बात निकल सकती है। मैं समझ रहा हूँ। कहते हुए बोगा शायद मुस्कुराया था, मगर उसकी मुस्कुराहट भी मुझे संजीदा ही लगी। तोकी पामा क्यों? उसके जाते ही मारिया मुझसे बोली। इसलिए कि तोकी पामा और बोगा के दरमियान गहरी दोस्ती है। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया। वो दोस्ती के जज्बे तले इससे जिक्र कर सकता है। मारिया ने पुरसोच अंदाज में हमकारी भरी, फिर एक कुर्सी पर बैठते हुए बोली, तुम्हारा क्या ख्याल है दीवान सोहराब? मैंने दरमियान में कहा। क्या तुम्हारा नाम दीवान नहीं? नहीं। ओके। मारिया ने वक्त ज़ाया करना मुनासिब ना समझा और बोली, तुम्हारा क्या ख्याल है सोहराब? क्या बोगा सच कह रहा है? तुम्हें मालूम होगा, बोगा और सैडी दोनों ही तुम्हारे काबिल एतमाद आदमी हैं। मैंने कंधे उचका कर कहा, क्योंकि अगर मैं कहता कि बोगा सच बोल रहा है तो मारिया के जहन में यह मंतकी ख्याल आना लाजमी था कि मैं ऐसा अदावत में कह रहा हूँ, जबकि ज़ाती तौर पर मेरा यही ख्याल था कि बोगा झूठ नहीं बोल सकता। यह भी तो हो सकता है कि मिस्टर सैडी ने चूंकि तोकी पामा की बेइज्जती की और उसे थप्पड़ भी मारा, जबकि तोकी पामा की बोगा से दोस्ती भी है, तो क्या ऐसे में बोगा महज दुश्मनी में तो ऐसा नहीं कह रहा होगा? मेरा ख्याल है ऐसा नहीं है। मैंने साफ गोई से कहा। बोगा एक संजीदा रो और स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी है, लेकिन उसने सैडी पर एक नहीं, दो बड़े संगीन इल्ज़ाम आयद किए हैं। मारिया उलझ कर बोली। चिंटू को मैंने कॉफ़ी बनाने का इशारा किया और एक लकड़ी का स्टूल खींचकर मारिया के सामने बैठ गया। सीधी सी बात है, बकौल बोगा के सैडी के पास स्याह नायाब हीरों की खेप मौजूद है। अगर उसके पास इन हीरों की मौजूदगी की तस्दीक हो जाती है, तब तुम क्या कहोगी? बोगा की सच्चाई और सैडी की दगाबाजी मुस्तनद कहलाएगी। मारिया एकदम बोली,
یہی نہیں مسٹر ڈلہوزی، ان اسمگلروں کا انڈین ایجنٹ بھی اس کے رابطے میں ہے، وہ بھی اس تصدیق کے لیے کافی ہوگا۔ میں نے کہا، ماسٹر بوگا کی سچائی اور اس کے ساتھ صاف اور سیدھے کردار کی گواہی میں بھی دے سکتا ہوں، لیکن مینیجر سیڈی اور اس کی بیوی سنتھیانا کے بارے میں تو ہرگز نہیں۔ کچن سے چنٹو نے بے گرا لگاتے ہوئے کہا۔ میں نے دیکھا ماریا کی تشویش آمیز پریشانی فزوں تر ہو گئی۔ وہ اسی لہجے میں ایک ہاتھ سے اپنی پیشانی مسلتے ہوئے خود کلامیاں بڑبڑائی۔ میں اسے نازک وقت میں اتنے بڑے بیڈ ٹرن کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ پاپا کی اچانک موت کے بعد ایک دم ہی میرے کاندھوں پر بہت سی اہم ذمہ داریاں آن پڑی ہیں، اور میں اکیلی ہوں، بالکل تنہا۔ اگر ایسے میں ہماری اس چھوٹی سی دنیا میں پھوٹ پڑ گئی تو سب تباہ ہو جائے گا۔ ماریا ایک دم سوگوار، اداس اور مایوس سی نظر آنے لگی۔ میں نے مسکرا کر اس سے کہا، حیرت ہے جس لڑکی نے تنہا گرگینڈوا جیسے دیو ہیکل اور خطرناک درندے کو اتنی آسانی سے اپنی مٹھی میں کر لیا ہو، وہ ایسی مایوسانہ گفتگو بھی کر سکتی ہے۔ جانور کے مقابلے میں انسان زیادہ زہریلا اور خطرناک ہوتا ہے سہراب، ماریا نے گہرے لہجے میں کہا۔ اس کے جواب پر میں لمحہ بھر کو حیران رہ گیا، پھر بولا، تمہاری بات سے مجھے ہرگز اختلاف نہیں۔ میرا خیال ہے سیڈی والے معاملے کو بہت صبر اور رازداری کے ساتھ فیس کرنا پڑے گا۔ کسی قسم کی جلد بازی مناسب نہ ہوگی۔ تم سرے دست یہ معاملہ مجھ پر چھوڑ دو اور بے فکر ہو کر اگلے پڑاؤ پر اپنی توجہ مرکوز رکھو۔ ماریا نے میری طرف کچھ اس نگاہ سے دیکھا جیسے اسے کچھ تسلی ہوئی ہو۔ اثناء راہ چنٹو کافی کے 2 مگ اٹھا لایا۔ ایک اس نے ماریا کو تھمایا اور دوسرا مجھے تھما کر دوبارہ کچن کی طرف لوٹ گیا، پھر اپنا مگ بھی اٹھا لایا اور زینے کے ایک قدمچے پر ٹک کر بیٹھنے کے بعد ماریا سے بولا، مادام ماسٹر پر بھروسہ کریں، یہ غلط نہیں کہہ رہا، بلکہ میں اور ماسٹر مل کر سیڈی اور اس کی خفیہ سازشوں کو بے نقاب کریں گے۔ آپ اگلے پروگرام کی تیاری پکڑیں۔ ماریا کو میری باتوں نے حوصلہ دیا۔ میرے مشورے پر ماریا نے ایک دن بعد ہی کوچ کا اعلان کر دیا اور پڑاؤ سمیٹ کر بنگلہ دیش کی طرف روانگی کی تیاری کا حکم دے ڈالا۔ جب سیڈی کو اس کوچ کا علم ہوا تو اس نے فوراً آ کر ماریا سے ملاقات کی۔ اس وقت شام جھکنے لگی تھی، باہر ہلکی ٹھنڈ کے ساتھ نم آلود ہوا چل رہی تھی، رات میں شاید بارش کا امکان تھا۔ ہم تینوں گرما گرم کافی سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ وہ دستک دے کر اندر داخل ہوا، اس کی بیوی سنتھیانا بھی ہمراہ تھی۔ میری طرف ان دونوں نے ایک کڑوی سی نگاہ ڈالی، پھر ماریا کو سلام کرنے کے بعد سیڈی نے کہا، بیبی، سوری مادام، کیا آپ نے کل ہی کوچ کا حکم دے دیا ہے؟ ہاں، ماریا نے سنجیدگی سے کہا۔ میں اور چنٹو دیوار والی میز اور کرسیوں پر براجمان تھے۔ ماریا دروازے کے سامنے رکھی کرسی پر تھی، لیکن اتنی جلدی اتنا بڑا پڑاؤ سمیٹنا ناممکن ہوگا۔ ابھی آج ہی تو ہم نے بالم چوک والا پروگرام سمیٹا ہے۔ ہاں تو پھر کیا ہوا؟ ماریا بے پرواہی سے بولی، یہاں تو ہم پہلے سے ہی کوچ کی تیاری میں ہوتے ہیں۔ میرا مطلب تھا کہ کم از کم 3 دنوں کا قیام مزید کر لیتے تو اچھا تھا، سیڈی نے کہا۔ میں بظاہر ان سے لا تعلق کافی پینے میں مشغول تھا، لیکن ساتھ ساتھ غور سے اس کے چہرے کا بھی جائزہ لیتا جا رہا تھا۔ اس کی وجہ، جب کئی دنوں سے یہاں بھی ہمارے پروگرام کے شوز ختم ہو چکے ہیں۔ ماریا نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا تو اس بار سیڈی کی بیوی سنتھیانا ماریا سے بولی، مادام، دراصل میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں، یہی حال چند ایک دیگر ملازمین کا بھی ہے۔ اس مکار عورت کے چہرے سے صاف عیاں تھا کہ وہ جھوٹ بول رہی تھی۔ میں ابھی خاموش رہا۔ ماریا بولی، تو ٹھیک ہے، جن لوگوں کی طبیعت ٹھیک نہیں وہ بعد میں چٹاگانگ پہنچ جائیں۔ چٹاگانگ؟ بیک وقت دونوں میاں بیوی کے منہ سے برآمد ہوا۔ ہاں، اس بار ہم رانگا ماٹی کی مضافاتی بستیوں میں سرکس اور کیمپنگ کا ارادہ رکھتے ہیں، ماریا نے بتایا۔ میں نے دیکھا ماریا کی بات پر ان دونوں نے ایک دو لہجے کے لیے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر سیڈی بولا، لیکن مادام، چٹاگانگ جانے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں تو زیادہ کاروباری فائدہ بامبے جانے کا ہوگا۔ آج کل یوں بھی وہاں کے مضافات میں تہواری میلے کا سیزن ہے، بنگلہ جا کر کیا کرنا؟ میرا فیصلہ آخری ہے، ماریا نے خالی کپ قریب رکھی تپائی پر رکھتے ہوئے خشک لہجے میں کہا۔ آج میں بالم چوک پر پروگرام وائنڈ اپ کروا کر آئی ہوں، بہت تھکی ہوئی ہوں۔ پھر ان دونوں کو یکسر نظر انداز کرتے ہوئے ماریا نے مجھ سے کہا،
ओके फ्रेंड्स, मैं ज़रा आराम करने जा रही हूँ, कल सुबह मिलते हैं, गुड नाइट। गुड नाइट मादाम, चिंटू और मैंने भी हाथ हिलाकर कहा। मारिया दूसरे गोशे में चली गई। वो वाकई थकी हुई थी और आराम करना चाहती थी। तुम्हारे मुंह से मिस मारिया के लिए मादाम कहना अजीब ही लगा। मारिया के जाते ही संथियाना ने तंजिया काट से मेरी तरफ देखते हुए कहा। सैडी भी दांत पीसने वाले अंदाज में मुझे घूर रहा था। मेरी मर्जी में जो चाहे कहूँ, मारिया या मादाम, तुमसे कोई मतलब, मैंने मजीद ताव दिलाने वाले अंदाज में उसकी तरफ देखते हुए कहा। मैं अच्छी तरह जानता हूँ तुमने ही अपने किसी ज़ाती फ़ायदे के लिए मादाम को बंगला कूच करने की पट्टी पढ़ाई है। सैडी ने भी अपने दिल की भड़ास निकालते हुए मेरी तरफ घूर कर कहा। चलो यही सही फिर, मैंने दोबारा उन दोनों को तपाने वाले अंदाज में कहा। वो गुस्से और बेबसी से दांत पीसने लगे और पांव पटक कर वापस चले गए। अगले दिन सुबह कूच की तैयारी जोरों शोर से होने लगी। 10 बजे एक पुलिस की गाड़ी पड़ाव में दाखिल हुई। हम उस वक्त नाश्ता कर रहे थे। तो पामा ने ही हमारे लिए नाश्ता तैयार किया था और बोगा भी उसका हाथ बटाने में मसरूफ रहा। मैंने खिड़की से बाहर फैली धूप में इंडियन पुलिस की कार देखी थी। वो सीधी हमारी छोलदारी की जानिब बढ़ी चली आ रही थी। इंडियन पुलिस की गाड़ी देखकर मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। बार बार यही सवाल मेरे जहन में गर्दिश करने लगा कि ये यहाँ क्या करने आए हैं। तब ही पल के पल मेरे जहन में धमाका हुआ। पुलिस की अचानक आमद मेरे लिए खतरे से खाली ना थी। ये किसकी शरारत हो सकती थी, मुझे अंदाज़ा होने लगा। लिहाजा मैंने जल्दी से चिंटू के कान में कुछ कहा और छोलदारी के खुफिया गोशे की तरफ चला गया। चिंटू उछलकर स्टूल से उतरा और मारिया और तोकीपामा को खबरदार कर दिया। कार हमारी छोलदारी के सामने आन रुकी। उसके अंदर से 3 बावर्दी आदमी उतरे। मैं पड़छत्ती किस्म के खुफिया गोशे में दुबका एक सुराख से उन्हें देखता रहा। उन तीनों में से एक जरा घटी हुई जिसामत और सांवली रंगत वाला मखसूस वर्दी पहने मुझे पुलिस अफसर लगा। पुलिस कार को देखकर चंद लोग उनकी जानिब बढ़े, मगर किसी ने बात करने की जुर्रत न की। ताहम पूछने पर एक मुलाजिम ने हमारी छोलदारी की जानिब इशारा कर दिया। वो तीनों इसी तरफ आने लगे। दरवाजे पर दस्तक दी। चिंटू ने उन्हें अंदर बुला लिया। मारिया और तोकीपामा ने उनका इस्तकबाल किया। कॉफ़ी चाय पूछी। इंस्पेक्टर नजर आने वाले गहरे सांवले पुलिस ऑफिसर ने खरांट लहजे में मारिया से अपना तारुफ कराते हुए कहा। मेरा नाम इंस्पेक्टर बुर्जबान है। हमने सुना है कि तुमने यहाँ किसी दीवान नामी जराइम पेशा गैर मुल्की को पनाह दे रखी है। मैं ये सुन रहा था और मेरा दिमाग भग से उड़ गया। मारिया ने मुस्कुराकर पूरे एतमाद से जवाब दिया। इंस्पेक्टर, हमारी सर्कस कंपनी में हर मुल्क से ताल्लुक़ रखने वाला बाशिंदा मौजूद है, लेकिन आपकी दूसरी बात से मैं मुत्तफिक नहीं। मुझे अपना पासपोर्ट, एंट्री वीज़ा, एनओसी, रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस वगैरह दिखाएं। इंस्पेक्टर बुर्जबान खुश्क लहजे में बोला। तुम्हारा क्या ख्याल है इंस्पेक्टर कि हम मुल्कों मुल्कों घूमकर अपने शोज़ इन कागजात के बगैर करते होंगे? मारिया ने भी इस बार काटदार संजीदगी से कहा। आप कागजात चेक कराएं और आपके जितने भी मुलाजमीन हैं उन्हें फ़ौरन बाहर मैदान में इकट्ठे होने का हुक्म जारी करें। हमारे पास वक्त कम है। हो सकता है किसी कानूनी शुबहे के सबब मुझे इन खैमों और छोलदारियों की तलाशी भी लेना पड़े। ये ज़्यादती है। हमारी सर्कस कंपनी की कारोबारी साख मुतासिर होगी। मैं पहले हाई कमीशन से रब्ता करना चाहती हूँ। मारिया ने भी सख्त लहजा इख्तियार कर लिया। इसी दौरान तोकीपामा ने आगे बढ़कर मारिया से मुखातिब होकर कहा। मादाम, ये ज़रूर मोती भोन सर्कस वालों की साजिश होगी। बालम चौक पर हमारे सर्कस ने उनके प्रोग्राम का बुरकस निकाल दिया था। ये भी हो सकता है, मैं अपने वकील से बात करूंगी, मारिया ने कहा। साथ ही उसने लेदर के एक बड़े से पाउच से ज़रूरी कागजात निकाल कर उसे दिखा दिए, जिन्हें एक नज़र देखने के बाद इंस्पेक्टर ने वो कागजात वापस लौटा दिए। मिस मारिया, इंस्पेक्टर बुर्जबान बोला, ये सब बाद की बातें हैं, पहले हमें अपनी कार्रवाई की तकमील करना होगी। हरगिज़ नहीं, मारिया बोली। मैं तुम पर हद के इज्जत का दावा कर दूंगी, मारिया गुस्से से बोली। आप कुछ भी करती रहें, मैं अपना सिर्फ कानूनी तकाजा निभाऊंगा, और अगर किसी ने कानून की राह में हायल होने की कोशिश की तो उसे फ़ौरन हथकड़ियाँ पहना दूंगा। मैंने देखा मारिया बेबसी और गुस्से से दांत पीसने लगी। इंस्पेक्टर ने दोबारा कहा, आप हुक्म देंगी या मैं बाहर जाकर सबसे कह दूं?
میں اپنے خیمے میں جا کر ایک فون کال کرنا زیادہ بہتر محسوس کروں گی، ماریا بولی۔ آپ یہاں سے ہلیں گی بھی نہیں مس ماریا، انسپکٹر نے اکھڑ لہجے میں کہا تو ماریا کا چہرہ مزید سرخ ہو گیا۔ یہ زیادتی ہے انسپکٹر، ماریا گرجی۔ قانون کسی سے زیادتی نہیں کرتا، کہتے ہوئے انسپکٹر برجبان نے اپنے ساتھ کھڑے دو اہلکاروں میں سے ایک کو تحکمانہ مخاطب کرتے ہوئے کہا، دھنیش، بنسی رام، تم دونوں سب سے پہلے اس چھولداری کی تلاشی لو، ابھی میرے سامنے۔ میرا دل دھک سے رہ گیا، صاف ظاہر ہو گیا تھا کہ اس بدنیت سیڈی اور سنتھیانا نے اسے پہلے ہی میری یہاں موجودگی کے بارے میں بتا دیا ہوگا۔ اپنے افسر کا حکم سنتے ہی دونوں اہلکار فوراً چابی بھرے کھلونے کی طرح حرکت میں آئے۔ تب تک میں اس خطرے کا اندازہ کرتے ہوئے ایک آدم گزار روشن دان کی طرف سرک گیا اور وہاں سے چھت پر رینگ آیا۔ نیچے کھڑبڑ مچی ہوئی تھی، میں سینے کے بل عقبی سمت آ کر نیچے کود گیا۔ اس طرف جانوروں کے پنجرے تھے، میں نے اسی جانب جھکے جھکے قدم بڑھا دیے۔ دفتن ہی پولیس سائرن کی آواز گونجی اور میں وہیں منجمد ہو گیا۔ بالو کے ایک پنجرے نما سلاخدار چوبی ڈبے کے عقب سے میں نے میدان کی طرف دیکھا تو دنگ رہ گیا۔ دو مزید پولیس جیپیں اندر داخل ہو رہی تھیں۔ مجھے پھانسنے کے لیے بھرپور سازش کھیلی گئی تھی۔ تو کی پاما نے پہلے ہی مجھے باور کرا دیا تھا کہ سیڈی اور سنتھیانا میرے خلاف کسی بھی قسم کا خفیہ اقدام اٹھا سکتے تھے اور وہی ہوا تھا۔ میں دانت پیس کر رہ گیا۔ پولیس کی بھاری نفری نے آن کی آن میں پڑاؤ کو چاروں طرف سے گھیرے میں لے لیا۔ میرے ارد گرد مختلف نوع کے جانوروں کے پنجرے نما چوبی ڈربوں کی قطاریں پھیلی ہوئی تھیں۔ میں ان کے درمیان میں آن گھسا۔ میری اس عملداری پر جانوروں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ ایک بندر کم بخت زیادہ ہی شور مچانے لگا۔ پولیس اس طرف متوجہ ہو سکتی تھی۔ پڑاؤ میں ایک افراتفری کا عالم پیدا ہو گیا تھا۔ میرے مفر کی راہیں مسدود ہونے لگیں۔ تبھی اچانک میرے ذہن میں ایک خیال بجلی کسی تیزی کے ساتھ لپکا۔ میں نے بڑے جانوروں کے ڈبہ نما پنجروں کی طرف رخ کیا۔ سوچا شیر اور ریچھ کا پنجرہ کھول ڈالوں، لیکن اس میں قباحت تھی کہ یہ درندے چھوٹ گئے تو بے گناہ انسانی جانوں کا خون میرے سر ہو جائے گا۔ تبھی اچانک میری نظر ایک نسبتاً کھلے قطع اراضی پر پڑی۔ وہاں ایک بڑے سے بینر تلے جس پر افریقن کوئن لکھا تھا ایک بڑی ہتھنی کھڑی دکھائی دی۔ اس کے آگے گنوں کا ڈھیر تھا اور ستون جیسے پچھلے ایک پاؤں پر لوہے کے بڑے سے کڑے کے ساتھ فولادی زنجیر بندھی ہوئی تھی۔ اچانک قریب کہیں بہت سے قدموں کی دھمک سنائی دی، ساتھ ہی جانی پہچانی آواز ابھری۔ انسپکٹر، میں پورے یقین سے کہہ رہا ہوں، وہ اپنی چھولداری میں تھا۔ ماریا بھی وہیں تھی۔ ہو سکتا ہے وہ بھاگ نکلا ہو، لیکن پڑاؤ سے ابھی باہر نہیں گیا۔ میرے آدمی بھی پھیلے ہوئے ہیں، آپ اسے تلاش کریں، وہ یہیں کہیں ہوگا۔ بغض اور اناد سے بھری اس منحوس آواز کو میں پہچان گیا۔ یہ سرکس کا مینیجر سیڈی تھا۔ جلد ہی میری نظروں نے انہیں دیکھ لیا۔ وہ انسپکٹر برجبان کے ہمراہ اسی طرف آ رہا تھا۔ اس کے ہمراہ 5-6 اہلکار بھی تھے۔ اب اس بات کی تصدیق ہو چکی تھی کہ یہ سازش سیڈی ہی کی تھی۔ وہ باتیں کرتے ہوئے اسی طرف آ رہے تھے۔ میں پھنس گیا تھا، لیکن جلد ہی مجھے افریقن کوئن کے عقب میں ایک پہاڑ سا ڈھیر نظر آیا۔ وہ اس کے گوبر کا تھا۔ مفر کی اور کوئی راہ نہ پا کر میں نے اسی طرف قدم بڑھا دیے۔ ہتھنی جو بڑے آرام سے اپنی سونڈ میں 2-3 گنے لپیٹ لپیٹ کر اپنے غار جیسے دہن میں ڈالنے میں مگن تھی، مجھے دیکھ کر بھی اس کی مشغولیت میں کوئی کمی نہ آئی۔ میں نے ایک نظر گوبر کے پہاڑ کو کراہت امیزی سے دیکھا اور پھر چہرے پر دونوں ہاتھ رکھ کر میں اس کے اندر کود گیا، جہاں حب سے دم کرنا پڑا، ورنہ گوبر کی ناقابل برداشت بساند سے میرے دماغ کی رگیں ضرور پھٹ جاتیں۔ کیا کرتا، مجبوری تھی، اس غلاظت میں پناہ تھی۔ میں اندر دبک کر بیٹھ گیا۔ میں جانتا تھا کہ پولیس بے شک پڑاؤ کا چپا چپا چھان مارے گی، لیکن غلاظت کے اس پہاڑ کے قریب بھی نہیں پھٹکے گی۔ اپنے چہرے پر دونوں ہاتھ رکھتے ہوئے اس کے انگوٹھے میں نے کانوں پر بھی رکھ دیے تاکہ گوبر منہ، آنکھوں، ناک اور کانوں میں نہ گھس پائے۔ اب میں نہ دیکھ سکتا تھا نہ سن پاتا۔ ایک محتاط اندازے سے کچھ دیر بعد میں نے گوبر کے پہاڑ سے سر نکال کر جھانکا تو مجھے کوئی انسان تو نظر نہ آیا، البتہ ایک بڑی سی پشتک کو دیکھ کر میں دہل گیا۔ اس سے پہلے کہ میں دوبارہ پہاڑ کے اندر سرکتا، گوبر کا ایک بورا سا میرے اوپر آن پڑا۔ میری حالت مزید غیر ہونے لگی۔ وہ پشتک بلیک کوئن کی تھی اور اس کمبخت افریقن ملکہ کو بھی ابھی گوبر کرنا سوجنا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں اسے کوسا،
بہرکیف جیسے تیسے میں اندر ہی اندر دوسری جانب کو سرک کر غلاظت کے اس پہاڑ سے باہر آیا تو اپنی ہی حالت اظہار پر مجھے رحم آیا۔ میں سر سے پاؤں تک ہتھنی کے گوبر سے لتھڑ چکا تھا۔ مجھے جلد ہی غسل کی اشد ضرورت تھی۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا لیکن کہیں بھی مجھے پانی یا کوئی نلکا نظر نہ آیا۔ میری حالت بھیگے چوہے کی سی ہو رہی تھی جو گٹر سے نکلا ہو۔ کراہت سے میرا دماغ پھٹا جا رہا تھا۔ لوگوں کے کم زیادہ شور کی آواز میری سماعتوں سے ٹکرا رہی تھی۔ میں نے ہتھنی کے رہائشی احاطے سے باہر جھانکا۔ پولیس کی گاڑیاں واپس لوٹ رہی تھیں۔ میں نے سکون کی سانس تو لی لیکن اب نہانے کا مسئلہ تھا۔ میں ابھی اپنی یا کسی اور کی چھولداری کا رخ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ پولیس ابھی پوری طرح نہیں ٹلی تھی لیکن اب مجھے اس سازشی جوڑے مسٹر اینڈ مسز سیڈی سے بھی اپنا بچاؤ کرنا تھا۔ میں اپنے آپ کو بہت ہی ناپاک محسوس کر رہا تھا۔ مجھے نہانے کی بہت طلب تھی۔ حیرت اور غصے کے ساتھ میں نے سوچا کہ کمال ہے، اتنے بڑے سرکس کا پڑاؤ ہے اور یہاں کوئی نلکا یا نہانے کا بندوبست نہیں۔ آخر اس کمبخت ماری افریقن کوئین کو بھی تو کوئی نہلاتا ہی ہوگا۔ میری نلکا ڈھونڈنے کی کوشش جاری تھی۔ اچانک میری نظر چوبی چھپرے کے دائیں جانب پڑی۔ اس وقت میرا دل ہی جانتا تھا ہے کہ مجھے کس قدر مسرت ہوئی تھی۔ وہاں ایک بڑا سا نل لگا ہوا تھا اور یہی افریقن کوئین کا باتھ روم تھا۔ میں تیر کی طرح اس طرف لپکا۔ مجھے تسلی تھی کہ اب دوبارہ کوئی ادھر کا رخ نہیں کرے گا ماں سوائے کسی ملازم کے۔ ان کی بھی سر دست کم ہی امید تھی۔ میں نے نلکا کھول دیا اور موٹی دھار کے نیچے کپڑوں سمیت نہانے لگا۔ اس کے بعد کپڑے اتار کر بھی نہایا۔ ہتھنی کو نہلانے کے لیے وہاں بڑے صابن، برش اور کھرکھرے رکھے تھے۔ میں خوب مل مل کر نہایا مگر حقیقت یہی تھی کہ میری تسلی نہیں ہو پا رہی تھی۔ سوچا ابھی اتنا ہی کافی ہے۔ چھولداری جا کر پانی گرم کر کے دوبارہ اچھی طرح نہاؤں گا۔ نہانے کے بعد میری حالت کافی حد تک بہتر ہوئی۔ کپڑے گیلے ہی پہن لیے، رخنوں اور سوراخوں سے پڑاؤ کا جائزہ لیا۔ میدان صاف تھا۔ پولیس میری تلاش میں ناکام واپس جا چکی تھی لیکن اس کا یہ مطلب نہ تھا کہ خطرہ پوری طرح ٹل چکا ہے۔ اگر سیڈی اور سنتھیانا کی مجھ پر نظر پڑ جاتی تو وہ یقیناً دوبارہ انسپکٹر برجبان کو خبر کر دیتے۔ انہیں ماریا کی ناراضگی کی بھی پرواہ نہ رہی تھی۔ ظاہر ہے وہ یہ کام خفیہ طریقے سے انجام دیتے۔ شام ہوئی۔ میں نے 2-3 گنے اٹھا لیے۔ ہتھنی کی رہائش کی یہ جگہ کافی کشادہ تھی۔ میں نے اس کے عقب میں بنے ایک جھونپڑے کو اپنی خفیہ کمین گاہ بنا لیا جس میں ہتھنی کی مالش، دواؤں وغیرہ سے متعلق الا بلا بکھرا ہوا تھا۔ یوں بھی یہ بڑا سا چھپرا تھا۔ کوئی اس خیمے کا رخ کرتا بھی تو میں نکل کر دوسری جگہ جا چھپتا۔ چھپنے کے لیے یہ بہت اچھی جگہ تو تھی مگر کب تک؟ تھوڑی دیر بعد ایک موٹا سا گنجے سر والا آدمی آیا۔ مجھے یہ محاوت ہی لگا۔ اس نے ہتھنی کی خوراک کا جائزہ لیا، اس کی ہلکی پھلکی مالش کی، پھر چلا گیا۔ شام گہری ہونے لگی تھی۔ میں نے چھپرے کی دوسری جانب کی آڑ سے اپنی چھولداری کی طرف دیکھا۔ مجھے وہاں سے توکی پاما نکلتی دکھائی دی۔ میرا دل ایک احساس تلے زور سے دھڑکا اور میں نے جلدی سے ایک ڈھیلا اٹھا کر اس کی طرف پھینکا۔ جو توکی کو لگا وہ چونک کر ادھر ادھر دیکھنے لگی تو میں نے آڑ سے نکل کر دونوں ہاتھ ہلا کر اسے اشارہ کیا۔ پہلے تو مجھے دیکھ کر وہ پہچان نہ پائی مگر غور کرنے پر اس کا منہ کھل گیا۔ پھر وہ میری جانب لپکی۔ میں اندر ہو گیا۔ سہراب، تم یہاں؟ اوہ شکر ہے خدا کا تم خیریت سے ہو۔ وہ بھاگتی ہوئی میرے قریب آ کر بولی۔ ماریا اور چنٹو کی طرح میں اسے بھی اپنے اصل نام سے آگاہ کر چکا تھا۔ میں اس کا نازک ہاتھ اندر لے آیا کہ کہیں کسی کی ہم پر نگاہ نہ پڑ جائے۔ تو تم ٹھیک تو ہو نا سہراب؟ وہ اپنی پیاری پیاری سیاہ آنکھوں سے دیکھتے ہوئے دوبارہ بولی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ تم بتاؤ پولیس تو چلی گئی ہے نا؟ باقی تو سب ٹھیک ہے نا؟ میں نے کہا۔ پولیس چلی تو گئی ہے مگر دوبارہ بھی آ سکتی ہے۔ مادام اور خاص کر چنٹو تمہارے لیے بہت پریشان ہیں۔ چنٹو کو قرار ہی نہیں آتا۔ وہ بار بار مادام سے ضد کر رہا تھا کہ تمہیں باہر تلاش کیا جائے۔ وہ ذرا تھمی، پھر ادھر ادھر دیکھتے ہوئے دوبارہ رازدارانہ لہجے میں ہونٹ سکوڑ کر بولی۔ یہ حرکت سیڈی اور سنتھیانا کی ہی ہو سکتی ہے۔ مجھے معلوم ہے، میں نے جلدی سے کہا۔ اب تم جاؤ اور ماریا اور چنٹو کو میرے بارے میں بتا دو کہ میں ابھی ادھر ہی چھپا رہوں گا اور ہاں میرے لیے کچھ کھانے پینے کے لیے لا سکتی ہو۔ تم اپنی چھولداری میں واپس آ جاؤ، اب وہاں کوئی نہیں آئے گا۔ اس نے مشورہ دیا جو مجھے برا نہیں لگا۔ لہٰذا شام مزید گہری ہوئی تو میں توکی پاما کے ساتھ چھپتا چھپاتا واپس اپنی چھولداری میں آ گیا۔ ماریا اور چنٹو وہاں نہیں تھے۔ چنٹو بھی شاید ماریا کے خیمے میں تھا۔
तो कि पामा को ज़ाहिर है अब ये बताने की ज़रूरत नहीं थी कि वो चिंटू और मारिया के सिवा मेरे बारे में किसी को भी ना बताए, फ़िलहाल बोगा को भी नहीं। वो चली गई, मैं नहाने लगा, वहाँ साबुन वगैरह मौजूद थे। मैं दोबारा नहाया, तब तक मारिया और चिंटू भी आ गए। मुझे देखते ही उनके चेहरे खुशी से खिल गए। शुक्र है खुदा का कि तुम खैरियत से हो। मैं तो तुम्हारे अचानक गायब हो जाने से परेशान ही हो गई थी, मारिया ने कहा। चिंटू बंदर की तरह उछलकर मेरी गोद में आन पड़ा। मास्टर, तुमने पुलिस को खूब जल दिया। वो नाकाम लौट गई, मगर मैंने मादाम को बताया है कि ये शरारत सैडी और संथियाना के सिवा और किसी की नहीं हो सकती। वो जोश से बोला। तो की पामा भी आ गई। इस दौरान मैंने बता दिया कि सैडी और संथियाना की इस साजिश का सबूत मुझे मिल चुका है। मैंने उसे इंस्पेक्टर बुर्जबान को जो कहते सुना था वो बता दिया। ये सुनकर मारिया और चिंटू के चेहरे मारे तैश के सुर्ख हो गए, लेकिन मैंने उन्हें समझा दिया कि अभी ये जाहिर करना मुनासिब ना होगा। अचानक तो की पामा ने, जिसकी ड्यूटी खिड़की के पास थी, पलट कर बोली, सैडी और संथियाना इसी तरफ आ रहे हैं, होशियार। मैंने एक बार फिर जल्दी से मारिया को समझाते हुए ताकीद की कि इनसे अभी कोई बात ना करे और ना ही गुस्सा, बल्कि उनके साथ नॉर्मल रवैया बरते, साथ ही वो मेरे सिलसिले में परेशान भी दिखाई दे। उन्होंने यकीनन मारिया और चिंटू को यहाँ आते देखा होगा और शक में पड़ गए होंगे। मैं जल्दी से छोलदारी के पड़छत्ती वाले खुफिया गोशे में जा दुबका, यूं कि मैं नीचे होने वाली गुफ्तगू भी सुन सकूं और उन दोनों रजील जोड़े को भी देख पाऊं। जरा देर बाद वो दोनों अंदर आ गए, मारिया को सलाम किया और इधर उधर देखते हुए बोले, मादाम, दीवान का कुछ पता चला? संथियाना ने मक्कारी से परेशानी की अदाकारी करते हुए पूछा। साथ ही सैडी ने भी गिरा लगाई। हमें तो आपके दोस्त की फिक्र सताने लगी है। हमारा झगड़ा अपनी जगह, मगर मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगा कि पुलिस उसकी तलाश में यहाँ आई। वैसे पुलिस कह रही थी कि वो कोई जराइम पेशा आदमी है। सैडी की मक्कारी पर मुझे बड़ा तैश आया। यकीनन मारिया और चिंटू भी अंदर से बल खा रहे होंगे। ताहम मेरी हिदायत के मुताबिक मारिया ने वही किया। परेशानी से बोली, पता नहीं, पुलिस को ज़रूर गलत फहमी हुई होगी। दीवान ऐसा नहीं है। अच्छा, संध्याना मक्काराना तन से बोली, लेकिन फिर पुलिस को देखते ही दीवान गायब किधर हो गया। हाँ मादाम, फरार होकर मिस्टर दीवान ने बहुत बड़ी गलती की है। इस तरह तो पुलिस को उसके मुजरिम होने का पक्का सबूत मिल गया। तुम लोग जाओ, वो अगर जराइम पेशा था तो अब दोबारा यहाँ का रुख नहीं करेगा। चला गया तो अच्छा ही हुआ, हमारा सर दर्द दूर हुआ। तुम फौरन कूच की तैयारी करो, मारिया ने कहा। उसके चेहरे से मुझे साफ लग रहा था कि वो बर्दाश्त से काम ले रही थी। चिंटू का भी यही हाल था, वो भी बड़ी मुश्किलों से अपना गुस्सा काबू किए हुए था। लेकिन मादाम, मेरा ख्याल है अभी कूच का इरादा तर्क कर दिया जाए, सैडी बोला। क्यों? मारिया ने उसे घूरा। इसलिए कि पुलिस, संथियाना ने कहना चाहा, मगर मारिया फट पड़ी। भाड़ में जाए पुलिस, हमने उनका ठेका नहीं ले रखा। फौरन कूच की तैयारी करो और जहाज में सामान रखवाओ। हम सुबह मुंह अंधेरे खलीज बंगाल के रास्ते बंगला रवाना होना चाहते हैं। लेकिन मादाम, सैडी ने भी कुछ कहना चाहा, मगर मारिया ने उसे खामोश होने का हुक्म दिया। वो साजिशी जोड़ा मुंह लटकाए वापस चला गया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामाईन, लाइक, कमेंट्स और शेयर ज़रूर करें। शुक्रिया।